बॉल के बड़े फेमस खिलाड़ी, बॉडी बिल्डर और बड़े मशहूर गुलकार सिंगर्स, एक बड़ी तादाद ऐसी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आप मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, और आपकी राय के मैं मुंतज़िर भी रहता हूं, आपकी कमेंट्स भी आते रहते हैं। आज का प्रोग्राम हमारा, पहले सब्सक्राइब कीजिए डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। टैटू लोग बहुत बनाने लग पड़े हैं, बगैर ये सोचे समझे। ये आज से कई 100 साल पहले भी टैटू बनाए जाते थे। लंदन समेत पूरे यूरोप में मौसम गर्मा के आगाज से लड़के और लड़कियां अपनी बॉडी पर डिफरेंट किस्म के टैटूज के नक्शो निगार बनवाना शुरू कर देते हैं। अब मौसम चेंज हो रहा है ना, अब गर्मी आ रही है, तो गर्मी में लोग अपनी बॉडी पे लंदन में एंड डिफरेंट अदर कंट्रीज के टैटू बनाने का एक शौक, एक अजीब सा होता जा रहा है कि लोग अपने जिस्मों को ढांपने के लिए टैटू बनाने लग पड़े। चंद साल बरसों पहले के दौरान इस रुझान में तेजी से इजाफा हो रहा है कि लोग अपनी बॉडी पे टैटूज बनाते हैं। मेन जोहा नॉफ्ट बॉल के मशहूर खिलाड़ी, मेन जोहा नॉफ्ट बॉल के बड़े फेमस खिलाड़ी, बॉडी बिल्डर और बड़े मशहूर गुलकार सिंगर्स, एक बड़ी तादाद ऐसी है जिन्होंने अपने अपनी बॉडी पर टैटूज बनवा रखे हैं, और उनके फॉलोअर्स और उनके फैंस भी इस काम में उनको फॉलो करते हैं। मौसम चेंज होते ही यूरोप में ये एक वबा फैलती है कि टैटू, और टैटू वालों के पास बहुत रश होता है, पूरी बॉडी पे लोग टैटूज बनाते होते हैं। वो समझते हैं कि इससे उनको शायद शायद उनको सुकून मिलता है। मतलब टेबल टेबल जो है वो दे दें। बहुत से जज्बाती लोग अपने महबूब के नाम और उनकी पिक्चर्स के टैटू अपने जिस्म पर बनवाते हैं। कई लोगों ने अपने माँ बाप और बच्चों के नाम अपने जिस्म पर महफूज करवा रखे हैं, उनको टैटू के जरिए लिखवा रखा है। कईयों ने अपने बच्चों की पिक्चर्स बना रखी है, और कई लोग ऐसे भी हैं जिनके कुछ अजीज, बहुत प्यारे, जिनकी डेथ हो गई है, वो उनकी पिक्चर को टैटू के तौर पर अपनी बॉडी पे बना लेते हैं। अब यहां पे मैं आपसे ये बात करूंगा, आप जो कर रहे हैं वो ठीक है, आपका शौक है टैटू पे, लेकिन जिसकी डेथ हो गई है, फौत हो गया है, पास्ट अवे, आप उसको अपनी बॉडी पर टैटू के शक्ल में बना रहे हैं ना। अरे भाई, आप रूहानियत के नहीं हैं, मैं रूहानियत का स्टूडेंट भी हूं। उसकी रूह कहीं ना कहीं तड़पती, फटकती, भड़कती आपकी बॉडी को टच करती है। इसकी मिसाल यूं दूंगा, आपने किसी ऐसे शख्स का टैटू बना लिया जिसकी डेथ हो गई है, वो आपका बहुत अजीज था। आप गौर कीजिए, आपके अंदर इरिटेशन आ चुकी है, आपके कंधे भारी रहते होंगे, आपका सर भारी रहता होगा, आपको कई दफा लोग आवाजार लगते होंगे, कई दफा आपको यूं लगता होगा जिसका टैटू आपने अपनी बॉडी पे बना रखा है वो आपके साथ ही बैठा हुआ है। आप ट्रेन पे ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रेन पे आपको लगता होगा राइट लेफ्ट वो शख्स बैठा है जिसको अपनी बॉडी पे आपने लेप किया हुआ है। फिर क्या होता है? बेचैनी बढ़ती चली जाती है, और इसमें बहुत से ऐसे वाकयात भी होते हैं जो लोग सुसाइड भी कर लेते हैं। बहुत से लोग साइको पेशेंट बन जाते हैं। बहुत से लोग साइकोलॉजिकली साइकोलॉजिकली ऐसे टेंशन में आ जाते हैं, ऐसी बीमारियां लग जाती हैं जो उनको समझ नहीं आती। तो मैं ये कहूंगा, आप टैटू बनाएं, अपनी बॉडी पे जो कर रहे हैं करें, लेकिन जिसकी डेथ हो गई है, जो बहुत प्यारा था आपका, आपने उसका भी टैटू बना रखा है, वो आप गलत कर रहे हैं। उसकी स्पिरिट आपको ढूंढती है, वो स्पिरिट ढूंढती ढूंढती आपकी बॉडी में ट्रांसफर होती है, आपके शोल्डर हैवी करती है, आपके साथ चलना पसंद करती है। क्यों? क्योंकि आपकी मोहब्बत ने उस गुजरे हुए शख्स की स्पिरिट को, रूह को बुला लिया। रूह नहीं मरती, रूह वापस आ गई है। अब रूह आपको तंग कर रही है और उसमें आप बीमार होना शुरू हो जाएंगे। कुछ लोगों ने अपने पालतू जानवरों की पिक्चर, तस्वीरें अपने जिस्म पर बना रखी हैं। जब तक इंसान जवान रहता है और उसके जिस्म की जिल्द तनी, स्ट्रांग और कसी हुई होती है, तो ये टैटू भी, आई थिंक, आप लोगों को लगता है, मुझे नहीं, आप लोगों को लगता है कि जाजिब नजर आते हैं। लेकिन जैसे जैसे उम्र ढलती है, जिस्म की जिल्द ढीली पड़ जाती है और इंसान की जज्बाती कैफियत खत्म होती चली जाती है, तो ये टैटू भी अपनी कशिश खोने लग पड़ते हैं। अपनी बॉडी पे टैटू तो जरूर बनाएं,
پھول بنا لیں، ہریالی بنا لیں، سکرین بنا لیں، سینری بنا لیں، پلانٹس بنا لیں. آپ جو چیز اپنی باڈی پر بناتے ہیں، میں اسپرچولزم کے مطابق آپ سے بات کر رہا ہوں. I'm اسٹوڈنٹ اسپرچولزم، میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں کہ آپ جس چیز کی تصویر اپنی باڈی پہ بنائیں گے، آپ کی باڈی سے آپ کی روح میں منتقل ہوگی، آپ کے دل اور دماغ میں منتقل ہوگی، آپ کو وہ چھیڑے گی چیز. اگر آپ کو ٹیٹو کا شوق ہے، آپ پلانٹس بنا لیں، آپ پودے لگا لیں، باڈی پہ پودے بنا لیں. آپ گرینری بنا رہے ہیں، اس سے کیا ہوگا؟ گرینری بنانے سے کیا ہوگا؟ آپ وہ سکون رہیں گے. یہ ان کو میں بتا رہا ہوں جن کو بڑا ٹیٹو کا شوق ہے، جو کہ لنڈن امریکہ میں موسم چینج ہوتی ٹیٹو بناتے ہیں. ان کو بتا رہا ہوں آپ گرینری لگا لیں، ویسے تو ٹیٹو نہ بنائیں، باڈی کو اچھا بنائیں. مرد کی باڈی بلڈنگ کے ساتھ، مسلز کے ساتھ اچھی لگتی ہے. مرد کی شان مسلز کے ساتھ ہے، اور عمر کبھی ڈھلتی نہیں ہے. مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا. مرد ہمیشہ اس وقت تک جوان ہے جب تک وہ اپنے مسلز کو سنبھال کے رکھتا ہے، اور مسلز سنبھالے جاتے ہیں. آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں، آپ جم کر رہے ہیں، اپنے مسلز کو بنائیں. آپ کے مسلز ہی آپ کی شان ہے. آپ ٹیٹو بنا کر اپنے جسم کی خوبصورتی کو خراب کرتے ہیں. لیکن چونکہ یہ ان ملکوں میں ہو رہا ہے، یورپ، امریکہ، لندن، یورپ کے بہت سے ملک میں لوگ ٹیٹو بنا کے شاید سکون محسوس کرتے ہیں، شاید ان کو سکون ملتا ہو. انسانی جسم پر نقش و نگار بنوانے کی تاریخ کئی ہزاروں برس پرانی ہے. دنیا کے مختلف حصوں میں آباد آج بھی بہت سے قبائل ایسے ہیں جو اپنے چہرے پر مخصوص قسم کے نقش و نگار بنواتے اور اسے اپنی سینکڑوں برس پرانی قبائلی روایات کو تسلسل قرار دیتے ہیں. جیولری اور زیورات کی تخلیق سے پہلے جسم پر نقش و نگار، ٹیٹو اور تیز دھار آلے سے تراش کے نشانات کو فیشن کی علامت سمجھا جاتا تھا. یہ اینشنٹ ٹائمز میں ہوتا تھا. انگلینڈ میں برطانیہ میں جسم پر ٹیٹو بنوانے کی کم سے کم عمر 18 سال ہے، اور اس قانون کی خلاف ورزی پر 1000 پاؤنڈ تک جرمانہ ہوتا ہے. یعنی انگلینڈ میں 18 سال سے کم عمر کے لوگ ٹیٹو نہیں بنوا سکتے. اگر وہ بنوائیں گے تو انہیں 1000 پاؤنڈ جرمانہ ہوگا. چلو یہاں تو انگلینڈ نے فرق رکھ دیا نا، انسانوں کو تھوڑی سی عقل دے دی کہ اتنی چھوٹی عمر میں ٹیٹو نہیں بنانا. یعنی وہ برداشت نہیں کر سکتے. ٹیٹو میں جو نقش و نگار بن رہے ہیں وہ آپ کی اسپرٹ کو ٹچ کر رہے ہیں، آپ کی باڈی میں آپ کی روح کو ٹچ کر رہے ہیں. انگلینڈ نے یہ لا بنا دیے کہ 18 سال سے پہلے آپ ٹیٹو نہیں بنا سکتے، ورنہ فائن ہوگا. ٹیٹوز بنانے والے فرد یا کاروباری ادارے کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے لائسنس حاصل کرنا لازمی ہے، اور یہ لائسنس صرف بڑے تربیت یافتہ افراد اور اداروں کو دیا جاتا ہے جو اس کام کی بنیادی شرائط پر پورا اترتے ہیں. چلے انگلینڈ نے، برطانیہ نے یہ تو لا بنا دیا. اب ٹیٹو بنانے سے پہلے سوچا کریں کہ یہ آپ کی باڈی میں منتقل ہو سکتا ہے اور ہو سکتا نہیں ہے. میں روحانیت کی پوائنٹ آف ویو سے کہتا ہوں ہو جاتا ہے. کچھ ہوتا نہیں ہے، ہو جاتا ہے.